ड्रामा सीरियल डाइट की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। कहानी में आने वाला है एक न्यू ट्विस्ट। जकिया की मौत सबको हिलाकर रख देगी। शबाब से बदगुमान होकर शबाब को बिल्कुल ही नज़रअंदाज कर देगा। फौजिया जकिया की मौत से अपने हवास खो बैठेगी और जवाद शाह के सामने इकबाल जुर्म कर लेगी कि निहाल के कातिल वो लोग हैं। निहाल जावेद और आमिर को इनके अंजाम तक पहुंचाने के लिए इन्हीं के जाल में फंसाकर जवाद शाह के हाथों जलील और रुस्वा करवा के इस हवेली से धक्के मार कर निकलवा पाएगी। कुछ हम आपको आज इस वीडियो में बताएंगे, तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। कि नाज़रीन, आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे जकिया अपना दिमागी तवाज़ुन खो बैठती है और निहाल इस कदर इसका दिमाग माफ़ कर देती है कि इसका हार्ट फेल हो जाता है और वो मौके पर ही मर जाती है। बादशाह के सामने जकिया की लाश पड़ी होती है तो वो इस सब का जिम्मेदार सिर्फ शबाब को ही समझेगा और उससे इतना ज़्यादा बदगुमान हो जाएगा कि उसे बिल्कुल ही नज़रअंदाज कर देगा। आप जिसको जवाद शाह की मोहब्बत पर भरोसा था और वो ये समझती थी कि जवाद इसके सिवा किसी और की तरफ नज़र उठाकर भी नहीं देख सकता, लेकिन आज इसके सामने जवाद शाह मिशा को मोहब्बत भरी निगाहों से जब देखता है उसे ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं होता और वो अपनी नज़रें चुरा लेती है, जैसे कोई कबूतर अपनी आंखें बंद कर लेता है जब इसे खतरा हो। जवाद शाह का झुकाव निहाल की तरफ बहुत ही ज़्यादा है। वो इसकी हर बात को हरफ आखिर मानता है और इसकी बात पर भरोसा करता है। शबाब जवाद शाह के सामने जितना भी रोए तड़पे, जवाद शाह को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। शबाब यही सब कुछ डिज़र्व करती थी जैसा कि इसने निहाल के साथ किया था, इसकी औलाद को इससे दूर करके। जिस तरह से निहाल अपनी औलाद के लिए तड़पी थी, इसी तरह शबाब जवाद शाह के लिए तड़पेगी। नाजरीन, कहानी में नया मोड़ उस वक्त आएगा जब शबाब को ये पता चलेगा कि जकिया की मौत का जिम्मेदार जवाद शाह ने शबाब को ठहराया है। यह भी इस सब का जिम्मेदार मिशा और शबाब को ही ठहराएगी। शबाब जिस पर कहेगी कि तुम हर बात का इल्ज़ाम मिशा पर क्यों लगा देती हो, हालांकि गलती तुम्हारी है। फौजिया शबाब से कहती है ये तो आजकल हमारे साथ कर रही है, जब तुम्हारे साथ ये सब कुछ होगा तो तुम्हें पता चलेगा कि हम गलत नहीं थे, फिर तुम्हें अपनी गलती का एहसास होगा जब ये जवाद शाह को तुमसे छीन ले जाएगी। इस लड़की पर तुम इतना भरोसा करती हो, तुम्हारे शोहर पर डोरे डाल रही है और एक दिन तुम्हारे शोहर को तुमसे छीन लेगी और तुम हाथ मलती रह जाओगी। लेकिन नाज़रीन, जवाद शाह की हवेली में हर कोई अपनी जेबें भरने के चक्कर में है। जावेद को जकिया की ज़रा भी परवाह नहीं होती। उसने जो रकम जुए में हारी होती है वो पूरी करने के लिए वो जवाद शाह के अकाउंट से रकम निकलवा लेता है। जावेद बहुत बड़ी अमाउंट जवाद शाह के अकाउंट से निकालने में कामयाब हो जाता है। मिशा जावेद को फंसाकर जवाद शाह के सामने जलील और रुस्वा करवाकर हवेली से निकालने में कामयाब हो जाएगी। जावेद को अपनी बीवी की मौत का ज़रा भी गम नहीं होता, बल्कि वो तो खुशी मना रहा होता है। जावेद मिशा को वार्न कर रहा होता है कि वो इसके और जवाद शाह के मामलात के दरमियान में ना आए, वरना इसके साथ बहुत बुरा होगा। मिशा जो कि जावेद की हकीकत को पहले से ही जानती थी कि इनसे बढ़कर कोई भी बुरा हो ही नहीं सकता। जावेद मिशा का हाथ पकड़ता है और इसे झंझोड़ता है, अगर तुमने कुछ भी गलत किया मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। मिशा जो कि एक मासूम लड़की नहीं है, बल्कि इंतकाम की आग में अंधी होकर जवाद शाह और इसके ख़ानदान को झुलसा कर रख देगी। कि जवाद शाह को आते हुए देख लेती है, वो बिल्कुल ही मासूम बनकर जावेद से कहती है सर आप क्या कह रही हैं, मैं तो इस सब के बारे में नहीं जानती। जवाद शाह आकर जावेद का हाथ पकड़ता है और उसे कहता है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मिशा के ऊपर हाथ उठाने की। जवाद शाह जिसने अपने घर में आस्तीन के सांप पाले हुए होते हैं, वो जावेद को धक्के मार कर निकाल देता है सिर्फ निहाल की मोहब्बत में। मिशा से कहता है आखिर ऐसा क्या हुआ जो ये तुम्हारे साथ इस तरह से बात कर रहा था, जिस पर मिशा कहती है अगर मैंने आपको कुछ बता दिया तो बहुत बड़ा मसला हो जाएगा। शाह मिशा से कहता है तुम्हें डरने और झिझकने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं, जो भी सच है मुझे बता सकती हो, मुझे तुम्हारी बातों पर मुकम्मल यकीन है। मिशा रोते हुए जवाद शाह को यकीन दिलाती है जावेद जकिया की मौत का जिम्मेदार मुझे ठहराता है, हालांकि मैं तो इस बारे में कुछ जानती तक नहीं। जवाद शाह शबाब को जकिया की मौत का जिम्मेदार ठहराता है और वो यही समझता है अगर शबाब ये कदम ना उठाती तो आज जकिया जिंदा होती। नाज़रीन, फौजिया भी जकिया की मौत से बहुत ही ज़्यादा घबरा जाती है, उसका भी दिमागी तवाज़ुन सही नहीं रहता और वो भी ओल फोल बकने लगती है। मुझे तो ऐसा लगता है वो जवाद शाह के सामने ये सच्चाई भी कबूल कर लेगी कि निहाल को मारने वाले वो और आमिर हैं, जो कि जकिया की मौत से बुरी तरह टूट चुका होता है। और मिशा उसे बैठी तसल्ली देती है और इसके लिए चाय बनाकर लाती है। वो दोनों बैठे हुए बातें कर रहे होते हैं, तभी वहाँ पर शबाब आ जाती है और दोनों को बातों में मसरूफ़ देखकर वो चीखती हुई निहाल के पास जाती है और उसे पकड़ कर कहती है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे शोहर के पास बैठने की। शबाब से कहता है तुम ये क्या कर रही हो, जिस पर शबाब कहती है जवाद शाह मुझे इस लड़की के इरादे कुछ ठीक नहीं लग रहे।
دیکھتی ہے اور میشا سے کہتی ہے مجھے تمہاری کوئی ضرورت نہیں، تم اپنا بوریا بستر سنبھالو اور یہاں سے چلتی بنو، میں حنین کو سنبھال سکتی ہوں۔ زوال شاہ کہتا ہے میشا یہاں سے کہیں بھی نہیں جائے گی، اگر اسی گھر سے کوئی جائے گا تو وہ تم ہوگی۔ ساکت ہو جاتی ہے اور زوال شاہ کو دیکھتی ہے کہ زوال شاہ یہ سب کچھ کیا کہہ رہا ہے۔ اس کو اپنے کانوں پر یقین نہیں آتا کہ شباب کو یہاں سے جانے کے لیے زوال شاہ نے کہا ہے۔ یہاں پر بہت ہی چالاکی سے کام لیتی ہے اور کہتی ہے میم اگر آپ چاہتی ہیں میں یہاں سے چلی جاؤں تو میں چلی جاتی ہوں۔ زوال شاہ میشا کا ہاتھ پکڑتا ہے کہ تم یہاں سے کہیں بھی نہیں جاؤ گی، جائے گی تو یہاں سے صرف شباب ہی جائے گی۔ وہاں سے روتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے اور سیدھی جا کر اپنی ماں کو فون کرتی ہے کہ اس لڑکی کے ارادے کچھ ٹھیک نہیں، جس پر اس کی ماں کہتی ہے تم سب سے پہلے اس لڑکی کو اس گھر سے نکالو، جس پر شباب کہتی ہے کہ زوال شاہ اسے اس گھر سے نہیں جانے دے رہا۔ زوال شاہ میشا سے معافی مانگتا ہے کہ تم شباب کی باتوں کا بالکل بھی برا مت منانا، مجھے اس وقت تمہاری ضرورت ہے اور حنین کو بھی، میرا بزنس اور میرا بیٹا تمہارے بغیر ادھورے ہیں۔ ناظرین، زوال شاہ حنین شاہ کی موت سے بالکل ہی ٹوٹ گیا تھا، لیکن میشا آ کر یہاں پر اسے سنبھال لیتی ہے اور حنین شاہ کی کمی کو دور کر دیتی ہے۔ ناظرین، نہال ذکیہ اور جاوید کو تو اپنے راستے سے ہٹا چکی ہے، اب اس کا اگلا شکار عامر ہوگا۔ وہ عامر کو اپنی محبت کے جال میں پھنسائے گی اور اپنی اداؤں سے، قاتلانہ اداؤں سے اسے اپنی طرف متوجہ کرے گی۔ عامر کو جان سے مار دے گی، جو اذیت اور تکلیف اسے عامر نے دی تھی، اسی طرح کا خوف وہ عامر کے چہرے پر دیکھ کر بہت ہی زیادہ مطمئن اور پرسکون ہو جائے گی۔ فوزیہ ذکیہ کی موت سے اور پھر عامر کی موت سے بری طرح ٹوٹ جاتی ہے اور اس کا ضمیر اسے بار بار ملامت کرتا ہے، اس نے نہال کے ساتھ بہت برا کیا تھا، مکافات عمل شروع ہو چکا اور جلد ہی اس کا نمبر بھی لگ جائے گا۔ کیونکہ یہ جان جاتی ہے کہ میشا ہی نہال ہے، وہ اس کے آگے ہاتھ جوڑتی ہے اور اس سے معافی مانگتی ہے کہ میں نے تمہارے ساتھ بہت غلط کیا، پلیز مجھے معاف کر دو۔ میشا جو کہ اپنی منزل کے بہت زیادہ قریب ہوتی ہے، وہ کبھی بھی فوزیہ کو معاف نہیں کرے گی، کیونکہ جتنی اذیت اور تکلیف فوزیہ اور عامر نے نہال کو دی تھی شاید ہی کسی اور نے اسے دی ہو، اسی لیے وہ انہیں کبھی بھی معاف نہیں کر پائے گی۔ ناظرین، ذکیہ کی موت کے بعد فوزیہ کی حالت بہت ہی زیادہ گمبھیر ہو جاتی ہے اور وہ زوال شاہ کے سامنے یہ تسلیم کر لیتی ہے نہال کو موت کے گھاٹ اتارنے والی فوزیہ اور عامر ہی تھے۔ وہ زوال شاہ کے سامنے روتی ہے، گڑ گڑاتی ہے اور معافی مانگتی ہے کہ مجھے معاف کر دو اور نہال سے بھی کہو کہ ہمیں معاف کر دے، جس پر زوال شاہ کہتا ہے نہال کہاں ہے جسے تم نے موت کے گھاٹ اتار دیا، وہ تمہیں کیسے معاف کر سکتی ہے؟ جس پر فوزیہ کہتی ہے میشا جو تمہارے سامنے کھڑی ہے یہی نہال ہے، یہ ہم سے بدلہ لینے کے لیے آئی ہے اور ہمیں ہمارے گناہوں کی سزا مل چکی۔ زوال شاہ تم سے اور نہال سے معافی مانگتی ہوں، پلیز مجھے معاف کر دو۔ زوال شاہ فوزیہ کو کہتا ہے تم بہن نہیں ڈائن ہو، ڈائن بھی ساتھ گھر چھوڑ کر وار کرتی ہے، تم نے تو میرے ہی گھر کو برباد کر دیا۔ فوزیہ کہتی ہے کہ اس سب میں ہم اکیلے نہیں تھے، شباب کو بھی یہ سب کچھ معلوم تھا، اس نے ہمیں یہ سب کچھ کرتے ہوئے دیکھ لیا تھا، لیکن اس نے اپنی زبان سی لی تھی اور اس سب کی ذمہ دار شباب بھی ہے، اسی نے ہمیں یہ سب کچھ کرنے کے لیے اکسایا تھا اور اب وہ موسیقی کا چپ کر کے بیٹھ گئی ہے گنگوں کا گڑ کھا کر، کہ اس بارے میں سب کچھ جانتی تھی، لیکن اس نے آج تک زوال شاہ کے سامنے اس کا ذکر تک نہیں کیا۔ شباب پر بہت ہی زیادہ غصہ آتا ہے زوال شاہ کو، وہ اس کا ہاتھ پکڑتا ہے اور اسے اسی کمرے میں چھوڑ آتا ہے جہاں پر کبھی نہال کو رکھا ہوا تھا۔ بہت ہی زیادہ شرمندہ ہوتا ہے نہال کے سامنے اور اس سے معافی مانگتا ہے کہ میں تم سے بہت ہی زیادہ شرمندہ ہوں، یہ لو اپنا حنین، اور میں نے تم سے کیا ہوا وعدہ بھی توڑ دیا تھا صرف اس شباب کے خاطر، میں تم سے معافی مانگتا ہوں اور تمہارا حنین تمہیں لوٹاتا ہوں، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ مجھے تم پر صرف اس بات کا غصہ تھا کہ تمہارے باپ نے میرے بھائی کی جان لے لی تھی اور تمہیں بھی میں کہیں نہ کہیں اس سب کا ذمہ دار سمجھتا تھا۔ وہ نہال سے معافی مانگتا ہے اور ہاتھ جوڑتا ہے، نہال کو اس کا مقام لوٹا دیتا ہے جس کی وہ حقدار ہوتی ہے۔ نہال کو حنین اور زوال شاہ دونوں ہی مل جاتے ہیں، وہ زوال شاہ کو معاف کر دیتی ہے اور ایک ہنسی خوشی زندگی گزارتے ہیں۔ ناظرین، ڈرامے کا اختتام بہت ہی جذباتی اور سنسنی خیز تھا، لیکن اس کی اینڈنگ بہت ہی زبردست ہوئی۔ تو ناظرین، آپ کو کیسی لگی ڈرامہ سیریل ڈائن کی ہیپی اینڈنگ؟ کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا، اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔